तुम्हें कसम लेनी होगी कि सोने की खदान में मिला था एक नई धातु। शायद कुछ और मकसद भी है। तो लंदन जाओ और पता लगाओ। तुम्हें बर्खास्त किया जाता है, तुम तीनों को। उन इंसानों के पास जाओ जिन्होंने पुरानी रक्षा मीनार में शरण ली है। उन्हें मेरा संदेश दो। तुम्हारे लोग तभी बचेंगे जब तुम इन जमीनों को उसके हवाले करके उसके सामने घुटने टेक दो। मुझे यकीन है कि जिस आदमी को आपने कैद किया है वो दक्षिण भूमि के सिंहासन का खोया हुआ उत्तराधिकारी है। इससे पहले कि सावरान उस भूमि पर कब्जा कर ले। तुमने झूठ बोला और एक खतरनाक जीव को हमारे बीच ले आई। हम कारवां से पक्का पीछे छूट जाएंगे। हम ऐसे ही कारवां के साथ चल सकते हैं। ये हमारी मदद करेगा और हम इसकी। हेलो दोस्तों, मूवीज़ डिस्क्लोजर में खुशामदीद। यू आर वाचिंग द रिंग्स ऑफ पावर एपिसोड 5। नूरी अपने दोस्तों के साथ कबीले वालों को लेकर मिडिल अर्थ की तरफ बढ़ रही होती है। रास्ते में वो अपने अजनबी दोस्त को काफ़ी बातें सिखाती है और उससे काफ़ी अटैच हो जाती है। अब 3 जादूगरनियाँ उस जगह पहुंच जाती हैं जहां पर नूरी को वो आसमान से गिरने वाला अजनबी आदमी मिला था। एक ऑर्क्स आकर बताता है कि सुरंग तैयार हो गई है और हम मीनार पर हमला करने के लिए तैयार हैं। पितरदेव कहता है अपना हाथ धूप में लाओ। ऑर्क्स ऐसा ही करता है। जब वो धूप में अपना हाथ लाता है तो उसकी स्किन जलने लगती है। पितरदेव पूछता है कैसा महसूस हो रहा है। वो जलती हुई स्किन से बोलता है जैसा कि आग। पितरदेव बोलता है जल्द ही तुम लोगों का ये एहसास बदल दूंगा और तुम्हारे लिए ऐसी दुनिया बनाऊंगा जहां तुम्हें इस बात का डर ना हो। जाओ फौज को बुलाओ, वक्त आ गया है हमला करने का। कि मीनार में गांव वालों को बताती है कि वो चाहता है कि हम अपनी ज़मीन छोड़ दें, यानी कि पितरदेव चाहता है कि हम अपनी ज़मीन छोड़ दें और जान बचाकर भाग जाएं, लेकिन हम बुज़दिल नहीं हैं। मैं वो खोया हुआ महाराज नहीं जिसका हम सबको इंतज़ार है, मगर अपनी धरती की खातिर हमें बहादुरी से लड़ना होगा। हमारी जान भी चली जाए तो हम अपनी धरती की हिफाजत करेंगे। सब लोग इसका साथ देने का अहद करते हैं। वॉल्डरन बूढ़ा कहता है तुम इन शैतानों का मुकाबला नहीं कर सकते हो, हमें इन लोगों की गुलामी करनी चाहिए। अरुंडी कहता है वो तुम पर रहम नहीं करेंगे, ये धोखा है, वो तुम्हें मार देंगे। अब वॉल्डरन गांव के काफी लोगों को अपने साथ लेकर सरेंडर करने के लिए पितरदेव के पास चला जाता है। वो थ्यू को भी लालच देता है आने की, मगर वो नहीं जाता। लेकिन उसके साथ थ्यू का वो दोस्त जो गांव से उसके साथ खाने का सामान लेने गया था वो चला जाता है। अब नोमिनोर में शहजादी की फौज रवाना होने के लिए तैयार होती है। कैप्टन का बेटा अपने फादर के पास आता है और वो खुद को साथ ले जाने का बोलता है, लेकिन उसका फादर गुस्से में होता है क्योंकि उसने जहाज से नौकरी छोड़ दी थी और वो उसे कहता है अगर तुम वो जॉब ना छोड़ते तो अब समंदर के मुहाफिज होते। नूरी अपनी जंगली कबीले के साथ एक जंगल में पहुंचती है। वहां एक औरत सरदार को कहती है नूरी और उसके साथियों को कबीले से निकाल दो, लेकिन सरदार नहीं मानता। तभी वहां पर कुछ जंगली भेड़िए उन पर हमला कर देते हैं। वो इनको मारने वाले होते हैं, मगर नूरी का दोस्त सामने आकर एक भेड़िए को उठा के दूर फेंक देता है। सब भेड़िए इस पर टूट पड़ते हैं, मगर वो इतनी तेज और भयानक आवाज निकलता है जिसकी वजह से सब भेड़िए डरकर भाग जाते हैं। ग्लैडियल चुने गए सोल्जर्स को ट्रेनिंग देती है और वो सब ग्लैडियल की महारत का मुजाहरा देखते हैं। वो सब मिलकर इससे लड़ते हैं, मगर वो सब पर भारी पड़ती है। मास्टर चीफ का बेटा उसके पास आता है और कहता है हमें इस जंग में हिस्सा नहीं लेना चाहिए और शहजादी मीरियल को हमें रोकना चाहिए। लेकिन मास्टर चीफ कहता है हम मिडिल अर्थ को बचाकर इन्हें उनका खोया हुआ शहजादा देने जा रहे हैं और इन पर यह हमारा सारी जिंदगी एहसान रहेगा, जिसके बदले हम वहाँ की धातु, जंगल और कारोबार हथियाएंगे। इस मुहिम को मैं नहीं रोकूंगा और तुम्हें भी नहीं रोकना चाहिए। ये एक लालची इंसान है और इसका दोगलापन दोनों तरफ से है। शहजादी मीरियल अपने फादर को बताती है कि मिडिल अर्थ की तरफ जा रही हूँ। वो कहते हैं वहाँ मत जाओ, वहाँ तुम्हें सिर्फ अंधेरा ही मिलेगा। नूरी अपने दोस्त का भेड़ियों से जान बचाने के लिए शुक्रिया अदा करने के लिए आती है और उसे बताती है कि सारे कबीले वाले आपकी तारीफ कर रहे हैं। वो अपना बाजू पानी में डालकर कुछ मंत्र पढ़ रहा होता है। नूरी इसके हाथ पर हाथ रखती है, तभी उसका पूरा हाथ बर्फ बनने लगता है और नूरी का हाथ भी इसके साथ चिपक जाता है। फिर वो जोर से चिल्लाता है और नूरी उछलकर दूर जा गिरती है। ये आदमी इस सीरीज में एक मिस्ट्री है जो आगे जाके हमें पता चलेगा। अभी तक इसका नाम भी नहीं बताया गया। नूरी डर के वहाँ से भाग जाती है और उसका हाथ ठीक हो जाता है। अब डोरिन शहजादे एलोरोन के साथ शहनशाह गिलब्रेग से मिलने आता है, जहाँ शहनशाह गिलब्रेग इससे पूछता है आजकल बोनों की भट्टियों से आग की लंबी लपटें उठ रही हैं, क्या खुदाई के दौरान नया खजाना मिल गया है? डोरिन जवाब में कहता है एक सवाल मैं भी आपसे करता हूँ। सोल्जर्स को दुनिया के हर कोने में भेजा जा रहा है और आप अपनी सरहदें बढ़ा रहे हैं, ये सब अचानक कैसे? और मैं एक सवाल करता हूँ, आपने ये खाने की मेज़ कहाँ से ली है? ये बहुत कीमती धातु से बनी है और ऐसी धातु सिर्फ बोने ही निकालते हैं। हमारे लिए ये धातु निकालना हमारा पेशा है और हमारी सरमायाकारी है और इसका इस्तेमाल
مقبرے اور اچھے کاموں کے لیے کرتے ہیں۔ شہنشاہ گلبریگ اپنی گستاخی کے لیے اس سے معافی مانگتا ہے اور وہ سب جام اٹھا کے پینے لگتے ہیں۔ ڈورین کے جانے کے بعد شہنشاہ گلبریگ ایلورون سے شکوہ کرتا ہے کہ تم دوستی میں اپنے بادشاہ سے جھوٹ بول رہے ہو، تم مجھ سے کچھ چھپا رہے ہو۔ ایلورون کہتا ہے سچ تو یہ ہے کہ آپ نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے، میں سمجھا آپ نے مجھے دوستی کا ہاتھ بڑھانے کے لیے بھیجا تھا، لیکن مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ کا اس کے پیچھے کوئی مقصد ہے جو مجھے آپ نے نہیں بتایا اب تک۔ شہنشاہ اسے کئی برسوں ہوئی ایک جنگ کی یاد دلاتا ہے اور بتاتا ہے کہ ایک طرف ایلف کے سولجرز اپنی پوری طاقت زندگی کے درخت کو بچانے میں لگا رہے تھے اور دوسری طرف ساورون اسے تباہ کرنے میں اپنی پوری طاقت لگا رہا تھا۔ تبھی اس درخت پر ایک آسمانی بجلی حفاظت کے لیے گری اور اس جنگ میں اس پیڑوں کی جڑوں میں ایک نئی طاقت نے جنم لیا، سچائی کی طاقت نے، جسے دنیا کی کوئی طاقت جھکا نہیں سکتی۔ وہ پہاڑوں کا حصہ بن گئی اور صدیوں سے اس انتظار میں ہے۔ ایلرون کہتا ہے ڈورین صحیح تھا، لیکن میں نے اس کا راز چھپانے کی قسم کھائی ہے، میں اپنی قسم نہیں توڑوں گا۔ شہنشاہ اسے اس درخت کے پاس لے جاتا ہے اور دکھاتا ہے یہ درخت اب جل کر ختم ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ ہماری نسل بھی ختم ہو رہی ہے۔ جب گلیڈیل پوری دنیا میں برائی ختم کرنے نکلی تھی، ہمیں لگا تھا یہ کہ برائی ختم ہونے کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا، مگر اس کے واپس آنے کے بعد یہ زیادہ خراب ہونے لگا۔ تب ہمیں اندازہ ہوا کہ اس کی جڑوں میں جہاں سے یہ طاقت لیتا ہے وہ قیمتی دھات میتھرین ختم ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ ہماری پوری نسل بھی۔ ایلرون یہ دیکھ کر سمجھ جاتا ہے اور کہتا ہے میں اپنی قسم کو یوں ہی عام نہیں سمجھتا۔ شہنشاہ اسے بتاتا ہے کہ اگر اس زمین پر ایلف ختم ہو گئے تو اس زمین کو ساورون کا کالا سایہ گھیر لے گا اور اس دھرتی پر ساری نسلیں ختم ہو جائیں گی، یہاں تک کہ بونے بھی۔ اگر تمہاری قسم اس سب سے اوپر ہے تو ہمارا بات کرنا فضول ہے۔ دوسری طرف کیپٹن کا بیٹا اپنے دوست کی ہیلپ مانگتا ہے کہ مجھے بھی اپنے ساتھ اس مہم پر لے جاؤ، لیکن اس کا دوست اس کی بات کو نہیں مانتا کیونکہ اسی کی وجہ سے وہ شپ سے نکالا گیا تھا۔ کیپٹن کا بیٹا جا کر اس جہاز میں چھپ جاتا ہے جس نے صبح مہم کے لیے نکلنا ہوتا ہے تاکہ چھپ کر وہ بھی مہم پر جا سکے۔ تبھی وہاں پر ماسٹر چیف کا بیٹا آ کر سمندری جہاز پر تیل چھڑکنے لگتا ہے، لیکن وہ وہاں کیپٹن کے بیٹے کو چھپا ہوا دیکھتا ہے۔ جب کیپٹن کا بیٹا دیکھتا ہے کہ وہ یہاں جہاز چلانے کے لیے آیا ہے تو اس سے لالٹین چھیننے کی کوشش کرتا ہے، مگر وہ نیچے گر جاتا ہے جہاں پہ وہ اس نے آئل گرایا ہوتا ہے اور جہاز کو آگ لگ جاتی ہے۔ جہاز دھماکے سے پھٹ جاتا ہے، وہ دونوں کیپٹن کے ہاتھوں پکڑے جاتے ہیں، لیکن کیپٹن کا بیٹا جھوٹ بول دیتا ہے کہ چھوٹی کشتی کا کینسٹر پھٹ گیا جس کی وجہ سے یہ سب ہوا۔ جس لڑکے نے آگ لگائی تھی وہ کہتا ہے اس نے میری جان بچائی ہے۔ گلیڈیل شہزادی کو بتاتی ہے یہ جہاز کو آگ لگانا سازش ہو سکتی ہے مہم روکنے کے لیے۔ ماسٹر چیف کہتا ہے نہیں، ہم جلد بازی کر رہے ہیں، ہمارے لوگ ہم سے ناراض ہیں، ایک بار انہیں اعتماد میں لینا چاہیے۔ شہزادی کہتی ہے کل صبح ہم شہزادہ ہیلبرینڈ کی موجودگی میں فیصلہ کریں گے۔ گلیڈیل یہ سن کے ہیلبرینڈ کو سمجھانے جاتی ہے تاکہ وہ صبح شہزادی کے سامنے مکر نہ جائے۔ ہیلبرینڈ گلیڈیل سے کہتا ہے تم نہیں جانتی میں وہاں سے کیسے بچا، اور جب ان لوگوں کو سچ پتہ چلے گا یہ مجھ سے نفرت کریں گے اور تم بھی۔ گلیڈیل کہتی ہے کبھی کبھی ہم اندھیرے میں جائے بنا روشنی کی تلاش نہیں کر سکتے۔ ہیلبرینڈ کہتا ہے تم نے کسے کھویا ہے؟ گلیڈیل بتاتی ہے میں نے اپنا بھائی کھویا ہے۔ وہ اسے بتاتی ہے کہ اسے ساورون نے مارا تھا۔ وہ کہتا ہے اچھا تو تم بدلے کی آگ میں جل رہی ہو۔ وہ بتاتی ہے نہیں، میں اب مقابلہ کرنا چاہتی ہوں، میرے اپنوں نے مجھے نکال دیا، میرے سب سے قریبی دوست نے مجھے دھوکہ دیا کیونکہ انہیں بھی لگتا تھا میں اندھیرے میں کھو گئی ہوں۔ وہ یہ کہتے ہوئے کافی ایموشنل ہو جاتی ہے۔ وہ اسے کہتی ہے اور تمہیں بھی یہاں پہ لوہار کا کام کر کے سکون نہیں ملنے والا، میں نے صدیوں تک جنگ لڑی ہے اس سکون کو پانے کے لیے اور تمہیں بھی لڑنا ہوگا۔ دوسری طرف والڈرن بوڑھا گاؤں کے کچھ لوگوں کے ساتھ پتر دیو کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ پتر دیو کہتا ہے اگر تم واقعی وفادار ہو تو اس لڑکے کو قتل کر دو۔ وہ لڑکا تھیون کا دوست ہوتا ہے اور والڈرن اسے مار دیتا ہے۔ ایلف مینار میں تھیو اب اروندی ایلف سولجر کو تلوار کا ٹکڑا دکھاتا ہے۔ اسے دیکھ کر اروندی کہتا ہے میں نے پہلے بھی اسے کہیں دیکھا ہے۔ وہ اس مینار میں وہ جگہ ڈھونڈ لیتا ہے جہاں تلوار کا پورا نقشہ بنا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے یہ ایک چابی ہے جو تمہارے بزرگوں کو غلام بنانے کے لیے دشمن نے بنائی تھی، مگر میں یہ نہیں جانتا کہ یہ کس چیز کی چابی ہے اور یہ کہاں استعمال ہوگی۔ اس کا منصوبہ چاہے جو بھی ہو، لیکن دشمن جانتا ہے کہ اب یہ تمہارے بیٹے کے پاس ہے۔ تھیوکیما اروندی سے کہتی ہے ہم یہ چابی پتر دیو کو دے دیتے ہیں
अब सिर्फ हमारे पास यही रास्ता है। लेकिन वो उसे समझाता है कि इससे बहुत बड़ी तबाही होगी, तुम्हारे बड़ों ने कुर्बानियां दी हैं और आज तुम वही करना चाहती हो। प्रिंस एल्रोन अब अपने दोस्त डोरिन को सच्चाई बताता है कि मैं उस धातु के लिए तुम्हारे पास आया था, इसके बगैर हमारी नस्ल खत्म हो जाएगी, हमारी रूहें हमारे बदन से अलग हो जाएंगी। डोरिन कहते हैं तो क्या पूरी एल्फ नस्ल की किस्मत अब मेरे हाथों में है? अगर ऐसा है तो चलो मेरे फादर को मनाने का कोई तरीका ढूंढते हैं, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। हेलब्रांड को रानी मीरियल बुलाती है और वो मिडिल अर्थ की तरफ काफिले के साथ रवाना हो जाते हैं। और इसके साथ ही इस एपिसोड का एंड हो जाता है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक अपना और अपने इस चैनल का ख्याल रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।